Very good morning and very warm welcome. Hallelujah, praise the Lord. खुदा यीशु मसीह के खूबसूरत जिंदा कादर नाम में आप सबको पादरी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हाजिर हूँ बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अच्छी नींद आपने ली होगी। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि आप सुबह सवेरे हमारा साथ देते हैं और इस प्रोग्राम के इंतजार में आप होते हैं, तो हम आपको खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं जी आपको इस खूबसूरत प्रोग्राम में। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस प्रोग्राम से बरकत पाएंगे। तो अजीजों, मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि अगर आप इस प्रोग्राम को दूसरों के साथ शेयर करें और इस लिंक को दूसरों के साथ शेयर करें तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँगा, क्योंकि ये भी एक मिशन है, ये भी एक जिम्मेदारी है कि आप दूसरों को खुदा उनके बारे में बताएं। तो इसका बड़ा आसान तरीका है कि आप अगर फेसबुक पर इसको देख रहे हैं तो आप अपने दोस्तों को इसका लिंक जो है वो अपने पेज पे शेयर कीजिए और वो भी इस का हिस्सा बन सकें। आप उनको टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, इसको कॉपी कीजिए इस लिंक को और उनको व्हाट्सएप कीजिए ताकि वो खुदा का पाक कलाम जो है वो सीख सकें। देखिए, हम सब बड़े कंसर्न हैं कि जी खुदावन का पाक कलाम जो लोगों तक पहुंचना चाहिए और हम खुदावन की दूसरी आमद के इंतजार में हैं। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि अगर खुदावन इस मसीह अभी तक नहीं आ रहे तो उसमें कसूर किसका है? उसमें कसूर जो है वो हमारा, गलती हमारी है, क्योंकि मोर देन 7.5 बिलियन पीपल ऑन दिस अर्थ एंड दे आर लुकिंग फॉर क्राइस्ट। लोग जो है वो खुदावन को देखना चाहते हैं, खुदावन से मिलना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो कि खुदावन को जानते हैं और बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि खुदावन को नहीं जानते। तो वो जो जानते हैं, जो जिंदगी पा चुके हैं, जो खुदावन के पास आ चुके हैं, ये उनकी जिम्मेदारी है कि वो दूसरों को खुदावन के बारे में बताएं। तो अजीजों, मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि आप जरूर इस जिम्मेदारी को समझें और ये कोई मुश्किल काम नहीं। यू डोंट हैव टू पे एनीथिंग, यू डोंट नीड टू गो एनीवेयर। इफ यू आर सिटिंग एट योर होम, अगर आप घर पे हैं या जहाँ पर कहीं पे भी आप हैं, तो सिंपल एक, जैसे मैं देखिए प्रोग्राम कर रहा होता हूँ, साथ साथ में आपकी कॉल्स भी ले रहा होता हूँ और आपके साथ बात भी कर रहा होता हूँ। तो ये तो बड़ा आसान काम है कि आप अपने घर में बैठे हुए हैं और बहुत सारे बहनों भाइयों ने बताया भी दूसरों को और उन्होंने प्रोग्राम को देखना शुरू किया। जब हमने प्रोग्राम को शुरू किया था तो ओनली कपल ऑफ पीपल दे वर वाचिंग दिस ब्रेकफास्ट शो, लेकिन अभी मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो इस प्रोग्राम को देखते हैं, सुबह सवेरे इस बात का हिस्सा होते हैं और आपकी जो राय है, आपकी जो फीडबैक है, वो मेरे लिए बहुत ही मुकद्दम है, बहुत ही प्रेशियस है और मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप इतना प्यार करते हैं और इनकरेज करते हैं। और इसकी सबसे बड़ा जो मैं समझता हूँ एविडेंस जो है वो ये है कि आप सुबह सवेरे हमारे साथ होते हैं। तो आप इसको शेयर कीजिए और अगर आप दूसरों को बताना चाहते हैं तो आप उन्हें बता सकते हैं कि जो हमारी वेबसाइट है www.bibletvglobal.com, इस पे वो लॉग इन करते हैं। जहाँ कहीं भी इंटरनेट है वहां पर बाइबल टीवी ग्लोबल वहां पर मौजूद है। अमेजोन की जो फायर स्टिक है उस पर आप इसको देख सकते हैं, एक छोटी सी डिवाइस है और ये डिवाइस जो है अपने टीवी के साथ आप लगा सकते हैं। इसके अलावा जो है एप्पल टीवी पे ये मौजूद है और जो जादू बॉक्स है जो कि पूरी दुनिया में लोग इसको देखते हैं, उस पर ये चैनल जो है ये देखा जा सकता है। आपका जो मोबाइल है, चाहे आपके पास एंड्रॉयड है या एप्पल मोबाइल है, उस पर आप इसको देख सकते हैं। फ्री ऐप है, उसको आप डाउनलोड करें और जैसे आप दूसरे ऐप जो उनको डाउनलोड करते हैं तो अपने दोस्तों अजीजों को बताइए कि वो इस ऐप को डाउनलोड करें और इस चैनल को जो है वो 24/7 यानी 24 घंटे 7 दिन आप इसको देख सकते हैं। बहुत अच्छे प्रोग्राम हैं जिनको आप देख सकते हैं और आपकी तरबियत के लिए। ये कोई इंटरटेनमेंट का प्रोग्राम नहीं जिसमें ड्रामे हों या गीत या गजलें जो दूसरी सेकुलर हैं, वो नहीं है, बल्कि ये एक मसीही चैनल है, बाइबल टीवी है और इस पे आप बाइबल को सीखते हैं। तो आइए बाइबल मुकद्दस को खोलते हैं और मैं एक बार फिर उन तमाम बहनों भाई को खुशामदीद कहना चाहता हूँ जो कि बाकायदगी के साथ हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है। तो हम खुदावन के जिंदा पाक कलाम को देखेंगे। साम 62 ज़बूर 62 को हम देखेंगे, उसकी 5 से 8 आयत तक। तो आपकी बाइबल मुकद्दस आपके पास मौजूद होनी चाहिए। खुदावन का जिंदा पाक कलाम सुनिए।
आए मेरी जान खुदा ही की आस रख, क्योंकि उसी से मुझे उम्मीद है। वही अकेला मेरी चट्टान और मेरी निजात है। वही मेरा ऊंचा बुर्ज है, मुझे जुम्बश ना होगी। मेरी निजात और मेरी शौकत खुदा की तरफ से है। खुदा ही मेरी कुव्वत की चट्टान और मेरी पनाह है। आई लोगों, हर वक्त उस पर तवक्कुल करो, अपने दिल का हाल उसके सामने खोल दो। खुदा हमारी पनाहगाह है। खुदा उनके जिंदा मोतबर लाखता ला तब्दील पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। आइए दुआ मांगे। खुदावंद जिंदा पाक खुदा, तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं, क्योंकि तू हमारी छिपने की जगह है, तू हमारी पनाहगाह है, तू हमारा मौकम किला है, तू हमारी जान का लंगर है। खुदावन तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें जिंदों की जमीन पर रखा, और ऐ प्यारे खुदावन आज की सुबह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं कि खुदावन तूने हमें ये दिन दिखाया, क्योंकि खुदावन वो लोग जो कि आज का दिन ना देख पाए, खुदावन हम हरगिज़ उनसे बेहतर नहीं है। ये तेरा फजल तेरा तरस है कि खुदावन तो हमें संभालता। हम जिंदगी की एक एक सांस के लिए दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं। और ऐ प्यारे खुदावन आज के इस वक्त को हम तेरे हाथों में देते हुए तेरे पाक रूह की मामूरी चाहते हैं। तेरे लोगों के लिए दुआ करते हैं प्यारे खुदावन, जहां कहीं भी तेरे लोग इस इबादत का हिस्सा हैं, खुदावन तूने बड़ी बरकत दे, शुक्रगुजार दिल दे। और इन तमाम इक्विपमेंट को खुदावन हम तेरे हाथों में देते हैं। खुदावन तू अपने जलाल अपनी गुआही के लिए अपने लोगों को इस्तेमाल करना मेरी रखिएगा। तो वक्त हुआ जाता है जी खुदावन के पाक कलाम का। तो आइए हम अपने सरों को झुकाएं, खुदावन से दुआ मांगे, खुदावन की बरकत चाहें, खुदावन के पाक रूह की मामूली चाहें। खुदावन कदूस जिंदा पाक खुदा, जमीनों आसमान के खालिक और मालिक, हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं। बाबरकत नाम में हम ये दुआ मांगे। ये देखा कि कैसे हमने रूहानी तौर पर बढ़ना है और क्या खतरात हैं, स्पिरिचुअल ब्लाइंडनेस के बारे में हमने सीखा। और कल हमने ये सीखा था कि हाउ टू रिकॉग्नाइज एंड आइडेंटिफाई आवर सेवियर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। और उसमें जो बहुत ही अहम जो एक पॉइंट है जिसको आज मैं आपके साथ बांटने को, और फिर हम इस सब्जेक्ट को आज क्लोज करेंगे। और मैं चाहता हूं कि आप बड़े ध्यान से इस मजमून को सुनिए, क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ही जरूरी है। स्पिरिचुअल डिसिप्लिन, रूहानी नज्म ज़ब्त। बहुत सारे लोग जो हैं वो जो नॉर्मल जो डिसिप्लिन है लाइफ का, उसको तो वो फॉलो करते हैं। अगर आपने जॉब पे जाना है, आप बड़े टाइम से उठते हैं, टाइम पे जाते हैं, और आप ख्याल करते हैं कि कहीं आपका बॉस जो है वो नाराज ना हो जाए और आप लेट ना हो जाए। अगर आपने डॉक्टर के पास जाना है, हॉस्पिटल जाना है, आपकी अपॉइंटमेंट है, तो यू आर वेरी कॉन्शियस अबाउट द टाइमिंग कि नहीं जी मैंने वक्त पे जाना है और मेरी कहीं अपॉइंटमेंट जो है वो मिस ना हो जाए। यू आर वेरी मच कंसर्न अबाउट योर फैमिली के, अच्छा सुबह उठना है, हमने उनके लिए ब्रेकफास्ट बनाना है, मेरे हस्बैंड ने या मेरी वाइफ ने काम पे जाना है, मेरे बच्चों ने स्कूल जाना है, कॉलेज जाना है। तो वी आर वेल अवेयर अबाउट दिस डिसिप्लिन ऑफ लाइफ। अच्छा जी कहाँ जाना है, कैसा लिबास पहन के जाना है, किसी पार्टी में जाना है तो कैसे हमने अपनी लाइफ को कंडक्ट करना है। बट अनफॉर्चुनेटली it's a great drawback in our lives that we don't know about the spiritual discipline, जो कि बहुत ही जरूरी है। अगर आप स्पिरिचुअली डिसिप्लिन हो जाएंगे तो आप वर्ल्डली डिसिप्लिन जो है वो ऑटोमेटिकली आपकी लाइफ में आ जाएगा। इससे पहले कि मैं इस सब्जेक्ट को और ज्यादा आपके साथ पहुंचूं, अभी जो विर्द खुदाओं के हमने पाक कलाम में से देखा, यशायाह की किताब उसका पहला बाब और उसकी 5 से 9 आयात में, ये जो आयात हैं, मेरी जो बाइबल मुकद्दस है जो मुझे दी गई मेरी कॉन्वोकेशन पे, जब मैंने सेमिनरी का जो दौरान वो खत्म किया, स्टडी खत्म की, तो उसके ऊपर हमारे उस्ताद मोहतरम ने हमें ये आयत जो है वो फ्रंट पेज पे लिख के दी कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे और तुझे दिन और रात इसी का ध्यान रहे। ये एक आप समझ लें कि एक लेसन था हमारे लिए, तमाम स्टूडेंट्स के लिए। और ये बाइबल मुकद्दस जो हमें तोहफे में दी गई, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा हमारे लिए असासा है और बहुत बड़ा लेसन है। वो जो कि खुदा के खादम है
ان کو اس بات کو یاد رکھنا ہوتا ہے. اور ہم جب خدمت میں آتے ہیں تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ یہی جو بات ہے ہم دوسروں تک پہنچائیں. جب میرا جو اسکول تھا راولپنڈی میں سینٹ پیٹرک اسکول، اور اس کا جو موٹو تھا جو ہمارے اسکول کے ڈور پہ جو لکھا ہوا تھا، گیٹ پہ لکھا ہوا تھا، آلویز ایوری ویئر فیتھفل، ہر وقت ہر جگہ دیانتدار. تو یہ جو چھوٹے چھوٹے جو پرنسپلز ہیں، جو رولز ہیں لائف کے، ان کو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے. یہ جو خداوند نے ایک اصول وضع کیا، یہ ایک کمانڈمنٹ بھی ہے، یہ نہ صرف ایک اصول بلکہ ایک حکم بھی ہے کہ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، تجھے دن اور رات اسی کا دھیان ہو، نہ تجھ سے بائیں منڈا نہ دائیں منڈا، تبھی تجھے خوب کامرانی جو ہے، تجھے عزت اور خوشحالی جو ہے وہ تجھے نصیب ہوگی. تو ہمیں اس بات کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھنا ہے. اب آتے ہیں ذرا ہم تھوڑا سا اس بات کی طرف کہ ڈسپلن، نظم و ضبط جو ہے وہ کیا ہے. اور اس کو اگر آپ دیکھیں کہ جو اسپرچل میچورٹی ہے، روحانی اردو میں جب اس کو کہیں تو بلوغت جو ہے، جیسے ہم فزیکلی جو ہے وہ گرو کرتے ہیں، اچھا جی فلاں بندہ جو ہے جی وہ اڈلٹ ہو گیا ہے، وہ بالغ ہو گیا ہے. تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ فزیکلی تو بالغ ہو گئے ہوئے ہیں، اڈلٹ ہیں، لیکن اسپرچولی وہ ابھی تک بچے ہیں، وہ میچور نہیں ہوئے. اور پالوس رسول یہ بڑی خوبصورت بات لکھتے ہیں کہ اب آپ کو سخت غذا کی ضرورت ہے، اب آپ کو دودھ کی ضرورت نہیں ہے. دودھ دیکھیں، بچہ جو ہوتا ہے وہ اس ایک وقت ہوتا ہے جب اس کو ماں جو ہے وہ دودھ دیتی ہے اور اس کی صحت کی فکر کرتی ہے. پھر جب بچہ جیسے جیسے بڑا ہوتا ہے تو اس کو ایک متوازن بیلنس ڈائٹ جو ہے اس کے لیے تجویز کی جاتی ہے کہ بچے کو یہ بھی ملنا چاہیے، اس کو کیلشیم کی کمی ہے، اس میں پروٹین کی کمی ہے، اس کو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اس کے نورشمنٹ جو ہے اور اس کے اوپر دھیان دیا جاتا ہے. بہت سارے لوگ جو ہیں، یہ ایک المیہ ہے، بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ابھی تک روحانی طور پر وہ بلوغت تک نہیں پہنچے. بہت خطرناک حالت ہے. وہ بڑے آپ کو ہینڈسم نظر آئیں گے، اس سے ان کے پاس بڑا روپیہ پیسہ بھی ہو، اچھا گھر ہو، اچھی گاڑی ہو، سب کچھ ہو، لیکن روحانی طور پر اسپرچولی دے آر ناٹ میچور. اور اسی لیے بہت سارے لوگ جو ہیں ان کو لوگ کہتے ہیں یار دیکھو اچھا خاصا سیانا آدمی ہے اور کیسی بچوں سے فکر کرتا ہے. کیونکہ روحانی میچورٹی جو ہے وہ نہیں ہوتی، اسپرچل میچورٹی جو ہے وہ نہیں ہوتی. دو طرح کا جو ڈسپلن ہے فار دا سیک آف اسپرچل ڈسپلن اور اسپرچل میچورٹی کے لیے یہ بہت ضروری ہے. ابھی میں آپ کے ساتھ اس بات کو بانٹوں گا کہ جو اسپرچل میچورٹی ہے یا جو لوگ اسپرچولی امیچور ہیں ان کے بارے میں ہم سیکھیں گے. لیکن سب سے جو ابھی ایک پوائنٹ جو ہے وہ آپ نوٹ کیجئے، دو طرح کی جو ڈسپلن ہے، نظم و ضبط ہے. ایک تو ہوتا ہے آپ کا اپنا، جسے آپ اپنے آپ کو ڈسپلن کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کو پرسنل ڈسپلن کہا جا سکتا ہے. اور دوسرا ہے انٹر پرسنل، دوسروں کے ساتھ مل کر اجتماعی طور پر جو آپ نظم و ضبط جو ہے قائم کرتے ہیں. کسی نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ نو باڈی از آئیلینڈ ان دس ورلڈ. کوئی بھی شخص جو ایک جزیرے کی مانند، جیسے جزیرہ ہوتا ہے نا، وہ دنیا سے کٹ کے سمندر کے درمیان وہ ایک جزیرہ ہوتا ہے، آئیلینڈ ہوتا ہے. تو خداوند کا پاک کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم خداوند کا بدن ہے. یسوع المسیح جو ہے وہ کلیسیا کا سر ہے اور ہم اس کا بدن ہے. تو کوئی بھی شخص جو ہے وہ اگر یہ سوچے کہ نہیں جی بس میں اکیلے بہادر ہوں اور مجھے دوسروں کی ضرورت نہیں ہے، تو اجتماعی جو نظم و ضبط ہے، ڈسپلن جو ہے، وہ سوسائٹی کے لیے آپ ایک اکائی ہیں، آپ ایک جزو ہیں سوسائٹی کا. اور جو معاشرہ ہے، جو سوسائٹی ہے، وہ لوگوں سے مل کر بنتی ہے. تو اگر ایک شخص جو ہے وہ پرسنلی، انفرادی طور پر وہ اپنے آپ کو ڈسپلن کر لیتا ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ جو پورا معاشرہ ہے وہ ڈسپلن ہو جاتا ہے. ہم اگر اس کو چرچ کے اینگل سے دیکھیں، کلیسیا جو ہے، جس کے لفظ اکلیزیا جو استعمال ہوا ہے یونانی زبان کا، اکلیزیا کیا ہے؟ the group of believers، ایمانداروں کی جماعت. جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو کلیسیا میں پالوس رسول کہتا ہے کہ ہم مختلف عضو ہیں، ہم ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. تو اس
ताल्लुक में, उस इंटीमेसी में, उस फेलोशिप में डिसिप्लिन जो है बड़ा जरूरी है। खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि चूंकि मेरी जो तरबियत है, मेरी जो ट्रेनिंग है, वो बड़े एक डिफरेंट माहौल में हुई। बचपन में हम मिशन कंपाउंड में गवर्नमेंट कॉलेज में रहते थे, और वहां पर जो माहौल था बड़ा खूबसूरत था, जिसमें जो फॉरेन मिशनरीज थे, प्रोफेसर थे, उसमें मुख्तलिफ तरह के जो लोग थे, मिशनरी जो थे वहां पर रहते थे गवर्नमेंट कॉलेज में। और उस एनवायरनमेंट में मेरी जो ग्रोथ हुई वो बड़ी अच्छे माहौल में हुई। और फिर उसके बाद जब मैं आर्मी में गया, आई वाज इन जनरल हेडक्वार्टर, तो उसमें एक आर्मी का एक अपना, आपको पता है कि डिसिप्लिन जो है वो बड़ा जरूरी है। तो चर्च के अंदर जब मैं आया, कलीसिया में जब मैंने काम शुरू किया, दुनिया की दो बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये याद रखें, जो कि मैनेजमेंट के हवाले से, डिसिप्लिन के हवाले से जिनको रिकॉग्नाइज किया जाता है, जिनके बारे में कहा जाता है कि दे आर वेल डिसिप्लिन, जो वेल मैनेज जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं। चर्च अगरचे ऑर्गन भी है और ऑर्गेनाइजेशन भी है, एक बदन भी है और एक ऑर्गेनाइजेशन भी है। तो दो अदारे जो हैं दुनिया में जिनको माना जाता है मैनेजमेंट के हवाले से, डिसिप्लिन के हवाले से, एक तो आर्मी है, चाहे वो किसी मुल्क की भी हो, और दूसरा चर्च है। I'm not going to details of this denomination के कौन सी ज्यादा जो डिसिप्लिन है, कौन सी नहीं है। लेकिन अगर आप थोड़ा सा, अगर आप रोमन कैथोलिक चर्च के बारे में देखें तो एक आर्की है, पोप है, फिर कार्डिनल है, फिर उसका बिशप है, फिर प्रीस्ट है। इसी तरह जो प्रेस्बिटेरियन सेटअप में अगर आप चले जाए, वहां पर मॉडरेटर है, उसके बाद जो दूसरे जो लोग होते हैं, जो पास्टरिज्म के साथ काम करने वाले, तो एक मैनेजमेंट है। और दुनिया में आप देखें कि जो पॉपुलेशन के एतबार से जो लार्ज पॉपुलेशन है वो क्रिश्चियन की है, और अगर उनमें ये डिसिप्लिन ना हो, ये इंतजाम ना हो, तो कलीसिया जो है वो दुरुस्त तरीके से काम नहीं कर सकती। अभी जो एक प्रॉब्लम जो हमारे सामने आ रही है कि जो वो लोग जो कि ट्रेन नहीं है, जो वेल इक्विप्ड नहीं है। देखिए, अगर आर्मी में कुछ जाता है और उसको गन चलानी नहीं आती, उसको डिसिप्लिन नहीं आता, उसको नहीं पता कि प्रोटोकॉल क्या है, कैसे ऑफिसर से मिलना है, कैसे उनके सामने जाना है, बैठना है, खड़ा होना है, तो वो उसको वो अकोमोडेट नहीं करते। तो इसी तरह अगर आप वेल इक्विप्ड नहीं है, इसमें सिर्फ थियोलॉजिकल एजुकेशन की बात नहीं है। मुझे याद है जब हम सेमिनरी में थे, तो हमें जब हमारा जो प्रीचिंग का जो होता था पीरियड होता था, प्रैक्टिस ऑफ प्रीचिंग उसको हम कहते थे, तो ह्यूमैनिटीज का जो हमारा तो इल्म वाज, कैसे आपने सरमन को डिलीवर करना है, आपने कैसे सामने खड़े होना है, आपने कैसा लिबास पहनना है, आपकी बॉडी लैंग्वेज कैसी होनी चाहिए। ये नहीं कि आप सरमन दे रहे हैं, आप कानों में उंगलियां दे रहे हैं और इस तरह की जो हरकतें जो है सामने कर रहे हैं, आपने पॉकेट में हाथ डाले हुए हैं। तो दीज वर द स्मॉल एथिक्स जो हैं वो हमें सिखाए जाते थे कि अच्छा यार, आप ये नहीं कि सामने खड़े होकर आप सरमन दे रहे हैं और आप जना मूंछों को ताव दे जा रहे हैं। इट्स नॉट लाइक दैट। अब आम लोग इन बातों को नहीं समझते कि आपने बाइबल को कैसे हैंडल करना है, आपने जब सामने खड़े होना है, आपकी बॉडी लैंग्वेज कैसी होनी चाहिए, आपका ड्रेस कोड क्या होना चाहिए। तो ये सारी चीजें जो ना ये काउंट करती हैं, आपकी जो प्रेजेंटेशन है वो काउंट करती है। तो स्पिरिचुअल डिसिप्लिन के लिए आपको पर्सनली एक डिसिप्लिन की जरूरत है, नज़्म ज़ब्त की जरूरत है, और फिर कलेक्टिव जो मैंने कहा इंटरपर्सनल जो डिसिप्लिन है कि आप इकट्ठे जब चर्च में इबादत कर रहे हैं, आप इकट्ठे जो है वो ग्रो कर रहे हैं स्पिरिचुअली, तो आपको भी इस बात को एक दूसरे को लर्न करने की जरूरत है, हाउ टू रिस्पेक्ट अदर। मैंने दो बातें जो हैं वो अपने चर्च में उनको अपने सामने रखा हुआ है, ये मेरा असूल है। एक तो जो कि जो लोग मेरे चर्च में आते हैं वो इस बात को जानते हैं, वो है क्वालिटी ऑफ वर्शिप। आपने वीडियोज में देखा होगा कि मैं सोचता हूँ कि वो लोग जो कि खासतौर पर हमारे चर्च में, हेस्टन चर्च में, वो लोग जो कि दूर दूर से आते हैं, 30 माइल रेडियस में ये चर्च जो है इसके मेंबर्स जो है वो रहते हैं, बल्कि मोर देन दैट लोग इससे भी दूर से आते हैं। तो मैं ये चाहता हूं कि जब लोग चर्च में आते हैं तो उनको जो फ्लेवर ऑफ वर्शिप है वो उनको मिले, वो जब आए तो वो एंजॉय करें, बरकत पाएं। और ये नहीं कि कोई इंटरटेनमेंट है कि जी कोई वन मैन शो हो रहा है, और जो वर्शिपर हैं, जो साज बजाने वाले हैं, उनसे मेरी ये रिक्वेस्ट होती है कि नहीं, वी डोंट नीड परफॉर्मर, वी नीड अ वर्शिपर जो कि खुदावंद की इबादत करें, वर्शिप करें। और जो कलाम सुनाने वाले हैं उनको भी कि यहाँ पे कोई वन मैन शो नहीं हो रहा कि चलिए आप ऊपर चढ़ के तो अपनी बड़ाई करते रहे कि जी वो मैं फलां जगह गया, इतने लोग थे वहां पे, मैंने कलाम सुनाया, इतने नाम वहां पे किलेट हो गया जी मैं वहां पे। नो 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 नो, यू आर प्रेजेंटिंग क्राइस्ट।
تو آپ جب پیغام بھی دیں چرچ کے اندر تو آپ خدا یسوع مسیح کو پیش کریں، اپنے آپ کو نہیں. اور اس طرح جو ورشپر ہیں، جو کوائر ہیں، جو میوزیشنز ہیں، وہ خدا یسوع مسیح کو جلال دینے کے لیے جو وہاں پر ورشپ کریں. تو دس از اے کولیکٹیو انٹرپرسنل جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ عبادت ہے یا ڈسپلن ہے، وہ بڑا ضروری ہے. دوسری جو اہم بات ہے جو کہ میں اپنے چرچ میں دیکھنا چاہتا ہوں، جو میں امپلیمنٹ کرتا ہوں، وہ ہے کوالٹی آف فیلوشپ. کہ جب لوگ اپنے بچوں کے ساتھ آتے ہیں، اپنی وائف کے ساتھ آتے ہیں، اپنی بہن کے ساتھ، بیٹی کے ساتھ، تو ان کو رسپیکٹ دی جائے. جیسے آپ کے گھر میں کوئی آتا ہے تو آپ اس کو عزت دیتے ہیں، آپ لباس کا خیال کرتے ہیں، آپ ان کے بیٹھنے کا خیال کرتے ہیں، آپ ان کی خوراک کا خیال کرتے ہیں. ان دا سیم وے جو چرچ ہے وہ ایک لارجر فیملی ہے، ایک خاندان ہے. تو وہاں پر جب لوگ آتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹیو فیل کریں. یہ نہیں کہ وہاں پر ڈرٹی جوکس ہو رہی ہیں اور بیڈ لک جو ہے وہ لوگوں کو دی جا رہی ہے. تو دس از ناٹ اے کیس. چرچ جو ہے اس کے اندر آ کر لوگ جو ہے وہ اپنے آپ کو پروٹیکٹیو فیل کریں اور ان کو محسوس ہو کہ ہم خدا کے گھر میں ہیں، تو ہم کسی تھیٹر میں نہیں آئے ہوئے. تو بہت سارے جو چرچز ہیں میں نے دیکھا ہے کہ وہاں پر لوگ جب عبادت ہو جاتی ہے تو وہ ایک دوسرے کے ساتھ، دیکھیں جو ہے نا کیا کہتے ہیں، مزاح کی جو حص ہے وہ اچھی بات ہے، آپ کو خوش ہونا چاہیے، لیکن اس میں ولگر پن نہیں ہونا چاہیے کہ سوشلائز کرنا. چلے ٹھیک ہے، آپ چائے پی رہے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں اکٹھے بیٹھ کے، تو وہاں پر ایک دوسرے کی عزت کا خیال رکھنا یہ بڑا ضروری ہے، ولگر نہیں ہونا. تو اسپرچل میچورٹی جو ہے اس کے لیے چند ایک جو خاص باتیں ہیں وہ میں آپ کے گزار کرنا چاہتا ہوں. اف یو وانٹ ٹو بیکم اسپرچلی میچور، تو ان کو پھر ہم الگ الگ سے ہم ان کو دیکھیں گے، لیکن ابھی میں اس کے چند جو پوائنٹس ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ وہ کون سے ٹولز ہیں، وہ کون سے اصول ہیں. سوری، وہ معافی چاہتا ہوں، ابھی تک میرا گلا جو ہے مکمل طور پر ٹھیک نہیں ہوا، لیکن ہم بڑھتے ہیں آگے. تو وہ کون سے اصول ہیں، وہ پرنسپل ہیں جن کو آپ اپنا کر تو آپ کلٹیویٹ کر سکتے ہیں. دیکھیں یہ ایک کلٹیویشن ہے. آپ جیسے فصل بوتے ہیں اور اس میں بیج ڈالتے ہیں، اس کی آبیاری کرتے ہیں، اور اسی طرح جو اسپرچل ڈسپلن ہے یہ کلٹیویٹ کرنا ہے نا، کاشتکاری جسے کہتے ہیں اردو میں. تو اس کے لیے جو پہلا جو زبردست ٹول ہے وہ کیا ہے؟ سوچیں ذرا، کسے آپ سب سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں؟ وہ ہے، ابھی ہم نے خدا کے پاک کلام میں سے پڑھا کہ شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے. بائبل مقدس، اسکرپچر، the word of God is the most important tool in your godly life. اگر آپ دینداری کی زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ نظم و ضبط چاہتے ہیں اپنی زندگی میں، تو عزیزو آپ کو خداوند کے پاک کلام کو سب سے زیادہ اہمیت دینے کی ضرورت ہے. جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ بائبل مقدس آپ کے پاس ہونی چاہیے. آپ کے پاس سے یہ بائبل مقدس جدا نہ ہو. میں دیکھتا ہوں کہ کتنے سال ہو گئے مجھے خدمت میں، اور جب شادیاں ہوتی ہیں تو ماں باپ جو ہیں جو بیٹی کو جو گفٹ دیتے ہیں جب وہ گھر سے رخصت ہوتی ہے، اور ہمارے مسلمان بہن بھائیوں میں بھی ہوتا ہے، وہ قرآن پاک ان کو دیتے ہیں اپنی بیٹی کو، اور اس کے چھاؤں میں وہ اس کو گھر سے نکالتے ہیں، رخصت کرتے ہیں. تو اسی طریقے سے جو کرسچن فیملیز ہیں وہ کہتے ہیں اچھا جی اب پادری صاحب ہم بیٹی کو رخصت کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے دعا کی جاتی ہے، اور بائبل مقدس کی چھاؤں میں اس کو گھر سے رخصت کیا جاتا ہے دعا کے ساتھ، اور اس کو بائبل مقدس دی جاتی ہے. ہماری ایک روحانی بیٹی ہے جو کہ مسلم کانورٹ ہے، اس کی ماں نے اس کو بائبل مقدس دی، اور ایک دفعہ اس کے گھر میں کچھ ٹینشن ہو گئی، اس وقت اب کنورٹ نہیں ہوئی تھی، تو اس کی ماں جو ہے وہ کنورٹ ہو گئی تھی. تو اس نے وہ بائبل مقدس اپنے باکس میں سے نکالی. اس نے کہا کہ میری ماں نے مجھے بائبل دی تھی، میں ذرا اس کو پڑھوں. اور جب اس نے بائبل مقدس کو پڑھنا شروع کیا تو اس کی اپنی زندگی جو ہے وہ تبدیل ہو گئی. تو بائبل مقدس، اس بحث میں نہ جائیں، کوئی لوگ کہتے ہیں یہ تبدیل ہو گئی ہے، یہ ہو گیا ہے، اس کی جو اس کا جو مستند ہونا ہے اس پہ کویسچن کیے جاتے ہیں. میں یہ کہتا ہوں بائبل مقدس تبدیل نہیں، بائبل مقدس تبدیل کرتی ہے. تو خداؤں کے پاک کلام کو کبھی بھی اپنے سے جدا نہ کریں. میڈیٹیٹ اپون دا ورڈ آف گاڈ، ریڈ دا اسکرپچر، دس از ویری امپورٹنٹ. اور پھر ہم دیکھتے ہیں جو دوسری جو اس میں بات ہے وہ ہے پریئر. دعا کے ذریعے سے جو ڈسپلن ہے وہ ہماری زندگی میں آتا ہے. خدا مسیح جو ہے اگرچہ وہ خدا کی صورت پر تھا، اس نے اسے قبضے میں رکھنے کی نہ چیز سمجھا،
تو خداوند یسوع مسیح جو ہے جب ہم ان کی اسپرچل میچورٹی کو دیکھتے ہیں تو صبح سویرے وہ پہاڑ پر چلے جاتے تھے, تنہائی میں چلے جاتے تھے, دعا کرتے تھے. کیا آپ اپنے وقت میں سے خداوند کو وقت دیتے ہیں؟ ہم بعض کا جب میں نے ہارڈلی میں جو ہے اس پہ ٹائپ پہ میں پریچ کرتا ہوں کیونکہ مجھے پتا ہے کہ ہمارے لوگ جو ہیں اس بات کو جانتے ہیں, دے آر ویری گڈ گیور. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ضروری بات ہے روپے پیسے سے بڑھ کر وہ یہ ہے کہ کیا آپ خداوند کو اپنے وقت میں سے وقت دیتے ہیں, وہ دہی آپ نکالتے ہیں. دیکھیے دن میں 24 گھنٹے ہوتے ہیں. ہم سوچیں گے جی وہ میں نے 8 گھنٹے اپنی نیند پوری کرنی ہے, میں نے 10 گھنٹے سونا ہے, وہ جی میں نے اپنی نیند نہیں پوری کی مجھے سونا ہے. یا ہم کھانے کے بارے میں فکر مت, جی میں نے صبح بریک فاسٹ کیا تھا لائٹ سا, اب میں نے لنچ کرنا ہے, یا میں نے شام کو جا کے کھانا کھانا ہے کام سے. سو وی آر کنسرن اباؤٹ اوور نرشمنٹ, اوور فزیکل نیڈ جو ہے ان کے بارے میں ہم فکر مند ہوتے ہیں. ان کے لیے ہم کوشش کرتے ہیں, اچھا جی میں نے آج زیادہ جو آورز ہیں وہ کام کرنا ہے, میں نے اپنی مارگیج دینی ہے, میں نے اپنے بل دینے ہیں. تو اپنے وقت کو ہم اس طریقے سے ڈیوائڈ کر دیتے ہیں. ہاؤ مینی ٹائمز وی آر اسپیئرنگ فرام دیز 24 hours, ہم اس میں سے جو خداوند کے لیے کتنا وقت جو ہے وہ اسپیئر کرتے ہیں. شاید بہت سارے لوگ ایسے ہوں جو کہ اس بات کی ضرورت کو محسوس نہیں کرتے. صبح اٹھے, بائبل مقدس کو دیکھا, ایک آدھ آیت پڑھی. میں بھی ایسے کرتا تھا, ایسی بات نہیں, میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے. میں آواز ان دا سیکولر اس میں لائف میں تھا, جب میں خدمت میں نہیں آیا تھا تو صبح سویرے کیونکہ ماں نے یہ سکھایا ہوا تھا, گھر سے یہ تربیت ہوئی تھی کہ بیٹا صبح اٹھ کے دعا کرنی ہے, بائبل پڑھنی ہے. تو چاہے اسکول جا رہے ہوتے تھے, کالج جا رہے ہوتے تھے, سنس مائی چائلڈہڈ یہ ایک روٹین رہی کہ ناشتہ تھا بھی ملے گا, پہلے دعا کر لی ہے, اچھا بھائی آپ نے بائبل پڑھ لی ہے. تو اس طرح کے بھی فیئر ہوتا تھا, لیکن ایک روٹین بن گئی ہوئی تھی کہ اچھا جی کام پہ جانا ہے, صبح اٹھے نہائے دھوئے, اس کے بعد بائبل مقدس لی اور دعا کر کے تو کام کے لیے روانہ ہو گئے. لیکن وہ ایک روٹین کی بات ہوتی تھی. بہت دفعہ ان باتوں کو پڑھا, بائبل مقدس کو ختم بھی کیا, اور لیکن سمجھ نہیں تھی. پڑھ لیتے تھے اور بس وہ آیت پڑھی, اس کے بعد چلے گئے, سارا دن کام میں لگے رہے, اور پھر چلو جی رات کو آئے دعا کی, سو گئے. لیکن بائبل مقدس کو پڑھنا, اس پہ دھیان کرنا, میڈیٹیٹ کرنا, دس از ویری امپورٹنٹ. اس لیے میں کہتا ہوں کہ بائبل کا مطالعہ ایک فرق بات ہے, بائبل سٹڈی ایک جو ہے وہ الگ بات ہے. بائبل مقدس کو دوسرے طریقے سے سمجھنا جو ہے وہ ایک الگ بات ہے. تھیولوجیکل ایجوکیشن از ناٹ اونلی فار دا پاسٹر, جو انہوں نے پادری بننا تھا, یہ ہر ایک مسیح کے لیے یہ لازم ہے. تو دعا کرنا, خدا اس مسیح کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں دعا کی اہمیت کو, ہم اس کو اور زیادہ ایکسپلین کریں گے, لیکن فی الحال میں اس کے چند ایک جو بلٹ پوائنٹ ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. سو لو دا ورڈ آف گاڈ, خداوند کے پاک کلام سے محبت کریں, اس سے پیار کریں. I know there's an emptiness in our life, ہماری زندگی میں ایک خلا ہے, خالی پن ہے, اور ہمیں اس خالی پن کو خداوند کے پاک کلام سے جو ہے وہ بھرنا ہے. دوسری جو بات ہے ورشپ. دیکھیں کلام پڑھنا, دعا کرنا ایک الگ بات ہے, ورشپ کرنا, عبادت کرنا جو ہے, ورشپ کا مطلب ہے ورڈی. خداوند جو ہے وہ ورڈی ہے کہ اس کی عبادت کی, وہ اس قابل ہے کہ اس کی ستائش کی جائے, اس کی عبادت کی جائے. خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ تو جا اور فرعون سے یہ کہنا کہ میرے لوگوں کو جانے دے تاکہ وہ بیابان میں جا کر میری عبادت کریں. تو عبادت جو ہے بہت لینتھی سبجیکٹ ہے, میں نے اس پہ پوری ویڈیو جو ہے وہ تیار کی ہے, آپ ضرور اس کو دیکھیں, ہمارے پیج پہ جائیے اس پہ یوٹیوب پہ. تو بہت سارے جو عبادت کے پہلو ہیں, کیسے عبادت کرنی چاہیے, اس میں کون سی چیزیں انوالو ہیں, تو یہ ایک خاص آپ کی اسپرچل ڈسپلن کے لیے بات ضروری ہے, عبادت کرنا, ورشپ کرنا خداوند کی, اور خداوند میں ایک ہو جانا. دین دا ففتھ پوائنٹ از ایونجلزم. دیکھیں بہت سارے لوگ عبادت بھی کرتے ہیں, دعا بھی کرتے ہیں, پاک کلام کو بھی پڑھتے ہیں, بٹ دے آر اگنورنگ دا بگ ریسپانسبلٹی. دو کمانڈمنٹ سے خدا نے کہا کہ تم جا کر سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو تعلیم دو. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ہماری ریسپانسبلٹی ہے, یہ ایک اسائنمنٹ ہے, گاڈز گیون اسائنمنٹ ہے. جیسے ہم اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں, جیسے ہم اپنا کاروبار کرتے ہیں, اپنے گھر بناتے ہیں, ہم ان کے لیے کنسرن ہوتے ہیں. ان دا سیم وے I think we should reconsider our job, our assignment, our purpose of life, why I am on this earth. کیا صرف اس لیے صبح اٹھے ناشتہ کیا, کھایا پیا, اس کے بعد
जनाब इधर उधर गए, काम काज किए और टीवी देखकर सो गए। What about our duty? What about our responsibility? You are the salt of the earth and you are the light of the world. ये आप बात क्यों भूल जाते हैं कि आप दुनिया का नूर हो, आप जमीन का नमक हो। There should be a saltness in us. हमने दुनिया को प्रिजर्व करना है, हमने दुनिया को महफूज करना है। तो evangelism जो है, you need to come out of your comfort zone. आप कहें नहीं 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 ये मेरा काम नहीं है, ये तो सिर्फ पादी साहबान का काम है। नहीं, ये हम सब की जिम्मेदारी है। हमने अपने कंफर्ट जोन में से निकलना है और हमने खुदा उनके कलाम को लोगों तक लेकर जाना है और लोगों को तालीम देनी है। ग्रेट नीड फॉर टीचिंग। और आप देखें कि लोगों को खुदा का पाक कलाम रब खत में हम देखते हैं कि ईमान सुनने से पैदा होता है, सुनना खुदा के कलाम से। क्या एक खुशनुमा है वो कदम जो अच्छी चीजों की खुशखबरी देते हैं, बिशारत देते हैं। तो आपको दूसरों, जैसे मैंने कहा कि इंटरपर्सनल जो डिसिप्लिन है, फॉर द सेक ऑफ दैट पर्पस हमें दूसरों को भी इक्विप करना है, दूसरों को खुदा के बारे में बताना है। शागिर्दियत जो है उसमें ये बात लाजम है, डिसिप्लिन और डिसाइपलशिप। आपने दूसरों को शागिर्द बनाना है, खुदा के पास लेकर जाना है। एंड फॉर दैट सेक यू नीड टू सफर। आपको उसकी कीमत भी अदा करनी है, आपको कंफर्ट जोन में से निकलना है, आपको अपना रुपया पैसा खर्च करना है, आपने बाहर जाना है, लोगों को बताना है। और ये एक कलेक्टिव एफर्ट है जो कि हम सबको करनी है। फिर एक और जो बात है, जो छठा पॉइंट है, वो है खिदमत। खुदा यीशु मसीह ने हमें खुद अपनी जिंदगी से इस बात को सिखाया। उन्होंने खिदमत की और खुदा ने कहा कि मैं तुम्हारे दरमियान खिदमत करने वालों की मानद हूँ। इब्ने आदम जो है वो इसलिए आया कि दूसरों के लिए अपनी जान दे, खिदमत करे। और आपको अपना जो, फिर वो टाइम मैनेजमेंट की बात आ रही थी, कभी जरूर इस पे बात करेंगे। तो आपको अपना जो वक्त है उसको कैसे मैनेज करना है, उसमें से कितना वक्त आपने खिदमत के लिए निकालना है। आप कहेंगे जी वेयर आई शुड गो, वो कहाँ पर हम खिदमत करें। अरे भैया, आपके इर्द गिर्द नजर करें, कितनी जरूरत है लोगों को आपकी खिदमत की। अगर कोई बूढ़ा है, कोई जिसको आपकी मदद की जरूरत है, अगर आपकी फैमिली में कोई डिसेबल है, खुदा न खास्ता कोई ऐसी बीमारी है, कोई और दुख तकलीफ है, आप उनकी मदद कर सकते हैं, उनके लिए काम कर सकते हैं। चर्च के अंदर जरूरी नहीं कि आप प्रीची करें, आप वहां पर आकर और बहुत सारे काम है जो कि आप कर सकते हैं चर्च के अंदर। सेवा करना, देखिए आप गैर कौमों से सीखें इस बात को। अभी मैं देखता हूँ कि जो सिख कम्युनिटी के हमारे बहन भाई हैं, मैंने वहां पर देखा कि खवातीन आती हैं, वहां पर रोटियां बना रही होती हैं, लोग जो है वो खाना सर्व कर रहे होते हैं विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन के लिए। कोई भी आए खाए पिए, वो उनकी खिदमत करते हैं, सेवा करते हैं। तो ये चीजें जो है ये मसीह से आई हैं। इब्तदाई कलीसिया को आप देखें, इमाल की किताब में लिखा है कि कोई भी अपने माल को अपना नहीं समझता था, सब एक जगह जमा थे, इकट्ठे रोटी तोड़ते थे, खाते थे और एक दूसरे के एहतियाजों को रफा करते थे, खिदमत करते थे एक दूसरे की। तो अपने रुपये पैसे से, अपनी जिंदगी से दूसरों की खिदमत करना जो है, इसको सीखें। और इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू थिंक अबाउट दैट, वेयर यू आर स्पेंडिंग योर टाइम। फ्री टाइम आप कहाँ पर गुजार रहे हैं, how much time you are spending in front of the TV, how much time you are spending in the pub and other places। वही वक्त जो है वो आप दूसरों की खिदमत करके कर सकते हैं, चर्च के अंदर खिदमत करके कर सकते हैं। बहुत से लोग कहते हैं हमारे पास टाइम नहीं होता, हम क्या करें जी। अभी देखें जो चर्च के अंदर जो खिदमत का काम है, अगर आप अपने स्पेयर टाइम में आते हैं, चर्च को क्लीन कर जाते हैं, डस्टिंग कर जाते हैं, तो क्या ये खिदमत नहीं? अगर आप जल्दी आ जाते हैं और आकर आप चेयर को सेट कर देते हैं और कैंडल जला देते हैं, साथ में खिदमत करते हैं, तो दिस नॉट ओनली फॉर द एल्डर्स कि जो हमने एल्डरों को अब चुना हुआ है, ये उन्हीं का काम है। और नहीं, ये काम जो है हम सबका है। अगर आप इकट्ठे मिलकर ये काम करेंगे तो इन द एब्सेंस ऑफ लीडर्स दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द पीपल, कि अगर पादरी साहबान नहीं है, एल्डर साहबान नहीं है, तो जो उनके एसोसिएट्स होते हैं, जो उनके साथ काम करने वाले लोग होते हैं, और फॉर द सेक ऑफ द सक्सेस इन द चर्च। अभी मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि हमारे चर्च में बेटे बेटियां नौजवान जो है, जो एल्डर साहबान है, सब मिलकर जो है वो काम करते हैं। इट्स नॉट इजी टू लुक आफ्टर द लार्ज कम्युनिटी। जब लोग वहां पर इबादत के लिए आते हैं एवरी संडे, तो कुछ लोग जो है डोर पे खड़े होते हैं, कुछ म्यूजिक रन कर रहे होते हैं, कुछ चाय बना रही होती है हमारी बेटियां बहनें, और सारे इस तरह मिलकर जो है वो एक गुलदस्ता है जो कि खिदमत करते हैं। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, खिदमत करना। स्टीवर्डशिप भी इसको आप कह सकते हैं कि मुख्तारी जो हमें दी गई है कि वी आर ऑल स्टीवर्ड, हम खुदावंद के खानदान के लोग हैं और उसमें हमने एक दूसरे की खिदमत करनी है। फिर स्पिरिचुअल ग्रोथ में ये बड़ा जरूरी है कि आप खुदावंद के लिए वक्त जो है वो निकालें। खामोश रहना ये बड़ा मुश्किल काम है।
جب خداوند نے دیکھتے ہیں کہ کہا کہ یرو کی دیوار کے گرد آپ نے 7 چکر لگانے ہیں، تو خداوند نے کہا خاموش رہنا ہے، بات چیت نہیں کرنی ہے۔ تو بعض کا خاموشی جو ہے وہ بڑی ضروری ہے۔ جو بنی اسرائیل تھے وہ موسیٰ کے ساتھ لڑ رہے تھے، بحر کلثم کے کنارے کھڑے تھے اور آرگومنٹ کر رہے تھے، تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے جب دیکھا کہ لوگ جو ہیں وہ موسیٰ کے ساتھ لڑ رہے ہیں، تو موسیٰ نے کہا کہ خاموش رہو، چپ رہو اور چپ چاپ خداوند کے کام کو دیکھو۔ بعض کا خاموشی بڑی ضروری ہے۔ ہر وقت جو ہے نا وہ بولتے رہنا، بڑبڑانا کہ یہ نہیں ہو رہا، وہ نہیں ہو رہا، خاموشی سے خداوند کے ابھی میں جو بات کر رہا تھا کہ لوگ جو بڑے پریشان ہیں کہ جو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا جی، 3rd World War شروع ہو جائے گی۔ یار خاموش رہو، چپ رہو، خداوند کے کام کو دیکھو۔ حکومتی اختیارات سب خداوند کی طرف سے ہیں، تو کبھی چپ بھی رہنا چاہیے، خاموش بھی رہنا چاہیے، اور خاموشی جو ہے یہ بھی بڑی ضروری ہے۔ تو خاموشی کے ساتھ میڈیٹیٹ کرنا اور خداوند کے ساتھ الگ سے وقت بسر کرنا۔ خداوند یسوع مسیح کو دیکھتے ہیں وہ تنہائی میں جا کر جو ہے وہ دعا کرتے تھے، تو روزہ رکھنا، دعا کرنا خاموشی کے ساتھ۔ ابھی دیکھیں خداوند نے کہا کہ جب تو دعا کرے تو اپنے کمرے کوٹڑی میں چلا جا اور خاموشی کے ساتھ خداوند کے ساتھ کبھی وقت گزار کے دیکھیں، اکیلے خداوند کے ساتھ۔ اور پھر لاسٹ جو ہے یہ بڑا ضروری ہے، جو کہ میں ہمیشہ ان کا دن کہتا رہتا ہوں، بولتے ہی رہتا ہوں، اور وہ کیا ہے کہ ایک نوٹ بک بنائے، ایک جرنل بنائے نا، ایک رجسٹر بنائے جس میں یہ تمام باتیں جو ہیں ان کو تحریر کیا کریں۔ اور یہ بڑا ضروری ہے، لرننگ، سیکھنے کی کوشش کریں۔ میں ابھی تک اتنے سال، میں پھر مجھے بتانا پڑتا ہے، اتنے سال ہو گئے ہیں، ابھی تک میں سیکھتا ہوں، خداوند سے سیکھتا ہوں، لوگوں سے سیکھتا ہوں۔ سیکھنے کی کوشش کریں۔ تم میں سے زیادہ استاد نہ بنے تو استاد زیادہ مارک دیں، کبھی شاگرد بھی بن کے دیکھیں۔ خداوند سے سیکھنا، لوگوں سے، خداوند کے خادموں سے سیکھنا۔ ہم کہتے نہیں جی ہم بڑے پہلوان ہیں، ہمیں سب کچھ آتا ہے، کوئی مشکل ہی نہیں ہے، اور جب بات کریں تو کوئی اس میں جان ہی نہیں ہوتی۔ بکس پڑھیں، بائبل پڑھیں، اور آج کل اتنی آپ کے پاس سہولیات ہیں۔ لائبریری کی کتنے لوگ ہیں جن کے پاس لائبریری کی ممبرشپ؟ مجھے بتائیں سنسیئرلی، کیا کبھی آپ نے لائبریری کا منہ دیکھا ہے؟ آپ کی اپنی کوئی لائبریری ہے؟ پادری صاحب کلاس لینی شروع کر دیں گے۔ سچی باتیں یہ، آپ نے کبھی اپنی لائبریری بنائی ہے؟ کوئی بوڑھے ہو گئے ہیں، سوائے میرا خیال ہے کوئی ایک نوٹ بک کے یا ایک بائبل کے اوپر، وہ بھی نہیں ہے لائبریری میں۔ تو اپنی اپنے ایک جرنل بنائیں جس میں آپ اپنی ساری جس کو نوٹس ہیں۔ ابھی میں 2 سال سے زیادہ ہو گیا میں اس بات کو کیے جا رہا ہوں، لیکن ہارڈلی میرا خیال ہے میں ابھی اگر کہیں اکٹھے ہوئے تو میں آپ کو کون لاج دی وہ 2 سال کے نوٹس کدھر ہیں، تو آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ان چیزوں کو تحریر جو لکھ لیتے آپ وہ پرزرو ہو جاتی چیزیں، تو ان کو لکھ لیا کریں۔ اسپرچل ڈسپلن کے لیے یہ بڑی ضروری بات ہے۔ ہم حساب کتاب لکھتے رہتے ہیں، اتنے بل دیے جی، اتنا یہ دیا، اتنا فلانے کو دیا، وہ ہم نے پورا بجٹ جو ہے بنانا ہوتا ہے، اور بہت کا لوگ جو چھوٹی چھوٹی باتوں کو اپنی ڈائری میں نوٹ کرتے ہیں۔ لیکن یہ جو کلام ہے، شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، تو جو دن اور رات اسی کا دھیان ہو، نہ سے دائیں مڑنا نہ بائیں مڑنا۔ خدا نے آپ کو برکت دے۔ ہم ان باتوں کو آگے لے کر بڑھیں گے، اسپرچل گروتھ کے بارے میں، اور اسپرچل میچورٹی کے بارے میں، امیچورٹی کے بارے میں۔ عزیزو یہ باتیں بڑی ضروری ہیں، ان کو ضرور سیکھیں اور اپنے پاس تحریر کریں ان باتوں کو، اور اس طریقے سے آپ روحانی طور پر بالغ ہوں گے، ہے نا، آپ میچور ہو جائیں گے، اور جو کوئی آپ کے پاس بیٹھے گا وہ برکت پائے گا، آپ کی باتوں سے برکت پائے گا، وہ آپ کو سننا پسند کرے گا، آپ کے ساتھ فیلوشپ رکھنا پسند کرے گا، اس لیے کہ آپ کے پاس کچھ دینے کے لیے ہوگا، کچھ سنانے کے لیے ہوگا، لوگوں کی بہتری کے لیے کچھ ہوگا، آپ دوسروں کے لیے روحانی ترقی کا سبب بنیں گے۔ پرسنل ڈسپلن اینڈ انٹرپرسنل ڈسپلن، دے آر بوتھ ویری امپورٹنٹ۔ may God bless you۔ آئیے دعا مانگیں۔ خداوند